अभी पिछले सेगमेंट में भी बात हो रही थी कि हमारे मुल्क में जो अवामी मसाइल हैं, कोई भी आप मसला उठा के देख लें, घूम फिर के बात आ जाती है गवर्नेंस पे। कि हमारा जो सरकारी निज़ाम है वो रिस्पॉन्सिव नहीं है, अकाउंटेबल नहीं है, इनएफिशिएंट है। और उसमें फिर एलिगेशंस भी होते हैं कि सिफारिश है, रिश्वत है, ये है। और गवर्नमेंटें आती हैं, चली जाती हैं, लेकिन वो निज़ाम नहीं बदलता। बहुत सारे लोगों का ये ख्याल रहा है दुनिया में कि जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ी है कि अगर आप डिजिटाइज कर दें बहुत सारे वो मामला जो पब्लिक फेसिंग हैं, तो आप निज़ाम को बेहतर कर सकते हैं, शफाफियत ला सकते हैं, उसमें ख़ुद एहतसाबी ला सकते हैं। हमारे यहाँ भी ये नारा काफ़ी अरसे से लगता आ रहा है। मुख्तलिफ़ प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ने कहा कि हम रिकॉर्ड्स डिजिटाइज़ कर रहे हैं, हम फ़लाँ चीज़ को डिजिटाइज़ कर रहे हैं। कोई सूबा आगे है, कोई पीछे है। लेकिन इस हफ्ते हमने देखा कि वफाकी हुकूमत ने और ख़ास करके प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने AI पर मबनी जदीद ट्रैकिंग और फ़ैसला साजी का एक निज़ाम उसका इफ्तिताह किया। वज़ीर आज़म ऑफिस सिस्टम पाकिस्तान का पहला मसनूई ज़हानत पर चलने वाला निज़ाम है। शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि अब रिवायती फ़ाइल सिस्टम नहीं चलेगा। जी हाँ, वही फ़ाइलें जो रुक जाती हैं, फंस जाती हैं, दब जाती हैं और उन्हें निकालने के लिए फिर फ़ोन कराना पड़ता है, या फिर जिस तरह वो मलिक रियाज साहब कहते हैं कि फ़ाइलों को पहिए लगाने के लिए फिर एक पूरा एक सिस्टम बनाना पड़ता है कि वो एफिशिएंटली काम करे। तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि अब फ़ैसला साजी का अमल जो है इससे तेज़ होगा, हुकूमती पॉलिसीज़ जो हैं वो मौसर होंगी, बर वक्त और मेयारी अमल दरामद होगा जो भी उनके डायरेक्शंस हैं और एक्शन हैं। सवालात इस पे काफ़ी हैं अभी कि क्या निज़ाम इंट्रोड्यूस होने से पूरी ब्यूरोक्रेसी ऑन बोर्ड है, उनकी ट्रेनिंग है। जो बरसा बरस से दहाइयों से फ़ाइलों के ज़रिए काम चलता आता था पेपर पे, क्या वो लोग पेपरलेस होने के लिए तैयार हैं? इसमें कितना टाइम लगेगा? थोड़ा इन सवालात का हम जायज़ा लेंगे। ये जो निज़ाम है जो AI का नया मुतारिफ़ हुआ है इस हफ्ते PM ऑफिस में, उसमें जो फ़ाल किरदार अदा किया वो वफाकी वज़ीर अहद ख़ान चीमा हैं और IT वज़ीर हमारी शज़ा फ़ातिमा ख्वाजा। शज़ा फ़ातिमा इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रही हैं इस्लामाबाद से। आपका बहुत बहुत शुक्रिया शज़ा फ़ातिमा। देखने में बज़ाहिर ये हम अक्सर बात करते हैं रिफ़ॉर्म्स की और डिजिटल रिफ़ॉर्म्स की, बड़ा एक ज़बरदस्त इनिशिएटिव लगा। थोड़ा सा ये बताएंगी कि इसको ज़ाहिर है कि रोल आउट कैसे किया जा रहा है? इज़ इट चेंजिंग बिहेवियर एट द ब्यूरोक्रेसी लेवल? इज़ इट लाइकली टू, जो आपकी एक्सपेक्टेशन है कि एफिशिएंसी बढ़ेगी, मतलब इसका क्या आने वाले कितने महीनों में हम देखेंगे कि असर इसका हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन दिस शो। आज आपने बुलाया और आपने जो शुरू में इंट्रो दिया है, आपने एग्जैक्टली जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का जो पेन पॉइंट है जिसकी वजह से उन्होंने हमें आई वुड से कि पिछले कोई 1.5-2 साल से वी बीन ऑन दिस मिशन। हमने इसका जो पूरे प्रोसेस का और डिजिटाइजेशन का जो सिलसिला था, जब हम गवर्नमेंट में आए 2024 में, तो बहुत अरसे से एक ई गवर्नमेंट का जो है वो सिलसिला पेंडिंग था, ख़ास तौर पे ई ऑफिस का निज़ाम। तो एक तो मैं आपको ये खुशखबरी ये देना चाहती हूँ कि दिसंबर 2024 में ही हम कामयाब हो गए। इसको जो ई ऑफिस में जो समरीज मूव होती हैं उसको हमने डिजिटाइज करके, तो समरी की मूवमेंट हमने पेपरलेस कर दी थी। और ई ऑफिस का जो डैशबोर्ड है उसके ऊपर यू कुड सी द प्राइम मिनिस्टर के पास जो है वो एसओ लेवल तक जो फाइल पड़ी है उसकी विजिबिलिटी है, उसके ऊपर क्या नोटिंग हुई उसकी टाइम स्टैम्प्ड है। तो एक पूरा पेपरलेस निज़ाम। और मैं आपको बताऊं, जो आपने बात की ट्रेनिंग की और एवरीबडी बीइंग ऑन बोर्ड, प्राइम साहब ने ये हुआ क्यों एंड व्हाई वाज इट सक्सेसफुल दिस टाइम। कैबिनेट मीटिंग में, हर ऑल्टरनेट कैबिनेट मीटिंग में मिनिस्ट्री ऑफ आईटी प्रेजेंट करती थी कि तमाम मिनिस्ट्रीज़ में से कितनी मिनिस्ट्रीज़ ऑनलाइन चली गई हैं। एंड उस अल्हम्दुलिल्लाह पॉजिटिव कंपटीशन ने एक इंश्योर किया दैट वी ऑल वेंट पेपरलेस इवेंचुअली। अब नाउ वी हैड टू लाइक, उसके बाद एक और जो गवर्नेंस की जो आपने बात की, उसमें सबसे बड़ा जो क्रिटिकल इशू आ रहा था वो ये आ रहा था कि वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो हिदायत देते थे, डायरेक्शन देते थे, और उन डायरेक्टिव्स के ऊपर जो अमल करना होता है, हमने, उनकी मिनिस्ट्रीज़ ने, उनकी टीम ने एंड ऑल्सो ब्यूरोक्रेसी ने, उसके बीच में बहुत ज़्यादा गैप था। अब प्राइम साहब को आपने CM भी देखा हुआ है, सब ने, ही इज़ अ मैन ऑफ एक्शन।
وہ بالکل ٹائم لائنز، ڈیڈ لائنز، ڈیٹس، ٹینجبل آؤٹ کمس کے بغیر ہی ڈزنٹ ریسٹ. تو ہمیں بار بار ان کی ٹیم کو بھی چیلنج آ رہا تھا، ہمیں بھی چیلنج آ رہا تھا، بیکاز وہی والی بات ہے کہ کام کہہ دینا اور اس کے ہونے میں دا کائنڈ آف سلپس دیٹ ہیپنڈ اور جو ٹائم ڈیلیز آ رہے تھے وہ انیکسیپٹیبل تھے. اب جو سسٹم ہے اس کے اندر ہر ڈائریکٹو بھی، سمری بھی، ایوری لیٹر دیٹ پرائم منسٹر ہاؤس اور اینی منسٹری ریسیوز، ظاہر باہر سے آتے ہیں تو فزیکل بھی آتے ہیں، تو ان کو بھی ہم اسکین کر کے ڈال دیتے ہیں. اور پورا کا پورا نظام جو ہے اب وہ پرائم منسٹر کا جو نیا آفس سسٹم ہے اس کے اوپر ڈیجیٹائز ہو کے آ گیا ہے. اینڈ ناؤ اٹ از آلسو اے آئی ڈریون ان دا سینس کہ اگر وزیر اعظم کا ڈائریکٹو ہے فار ایگزامپل کہ کوئی لیٹس سے یہ سولرائزیشن کا پروجیکٹ تھا، جی بی سولر کا ایک پروجیکٹ تھا. اب اس کے اندر پہلے یہ ہوتا تھا کہ ڈائریکٹو تھا اور ہم زبانی کلامی جو ہے وہ اپڈیٹ کرتے تھے، یا ایک اولڈر سسٹم ٹی ایم ایس ٹاسک مینجمنٹ سسٹم تھا، اس پہ کرتے تھے. اب یہ ہے کہ ہر ڈائریکٹو کے نیچے لیڈ منسٹری ول پٹ ان مائل سٹونز کے آگے ڈیڈ لائنس، اور جیسے جیسے وہ مائل سٹونز کمپلیٹ ہوں گے ان کو ہم نے چیک باکس کرنا ہے. اور جو ہمارا جو پورا اے آئی کا نظام ہے وہ ویل ان ٹائم ہائی لائٹ کر دیتا ہے کہ یہ مائل سٹون کیونکہ مس ہوتے جا رہے ہیں تو آپ کی اینڈ ڈیٹ جو ہے یو ول ناٹ بی ایبل ٹو اچیو یور گولز. سو ٹائملی انٹرونشنز پاسبل ہیں، الرٹس جو ہیں ول بی گوئنگ آؤٹ. اینڈ آلسو ناؤ جب یہ سارا ڈیٹا آن لائن آیا ہے تو ایک ڈیٹا ڈریون ڈیسیجن میکنگ، ایک ڈیٹا ڈریون اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ سسٹم میں ایفیشنسی اور ٹرانسپیرنسی کریٹ کرے گی. اور آخری بات جو ٹریننگز کی ہے، ویو رولڈ اٹ آؤٹ، اور ہم نے اب ہر منسٹری میں یہ ٹریننگ جو ہے وہ دی ہوئی ہے، لوگوں کو دی ہوئی ہے. اینڈ آلسو ویو میڈ ہیومن ریسورس اویلیبل فرام نیشنل آئی ٹی بورڈ اینڈ پاکستان ڈیجیٹل اتھارٹی، اینڈ وی آر ایٹ دیئر بیک اینڈ کال. کہیں پہ کسی نظام میں کسی کو کوئی چیلنج آتا ہے تو آر پیپل گو اینڈ ریزالو دیٹ رائٹ اوے. اچھا شہزہ فاطمہ جی، اب آپ مجھے دیکھ نہیں سکتی لیکن میرے سامنے پیپر ہی پیپر ہیں. میں نے بڑی کوشش کی ہے ٹو گو پیپر لیس، لیکن کیا کریں، عادت کے مجبور ہیں. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں، کیونکہ ہماری بیوروکریسی کی تاریخ ہم جانتے ہیں، ان کا طریقہ کار ہم جانتے ہیں، سو آن اینڈ سو فورتھ، کتنی ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑا تھا. کیونکہ وہ جو پرانے بیٹھے ہوتے ہیں وہ تو کہتے ہیں نا کہ جی ہم پچھلے 20 سالوں سے یوں کام کر رہے ہیں، ہمیں نیو سسٹم پہ آنے کی کیا ضرورت ہے. تو واز دس اے پرابلم؟ دیکھیے بیکاز یہ ٹاپ سے لیڈ ہو رہا ہے تو آئی ڈونٹ تھنک مینی پیپل ہیڈ این آپشن. سب سے بڑی یہ بات ہے. اینڈ پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر ود لائک یو سیڈ ود آج چیمہ صاحب لیڈنگ اٹ، ود ڈاکٹر توقیر لیڈنگ اٹ، پھر پرائم منسٹر کے پی ایم ڈی یو میں مشرف رسول صاحب آئے ہیں، ہی از اے گریٹ ایڈیشن ٹو دا ٹیم، جو کہ ڈلیوری یونٹ کو اب ہیڈ کریں گے. تو ان کے اسپیشل سیکٹری ہیں، ان کے ایڈیشنل سیکٹریز ہیں. آئی کین ٹیل یو ود فل کانفیڈینس ان کے پی ایس او سے لے کے ہمارے ساتھ 6-8 گھنٹے ایٹ اے اسٹریچ انہوں نے لگائے ہیں، ہمیں اپنے پروسیسز سمجھائے ہیں، بیکاز وی وانٹیڈ ٹو ڈو پروسیس ری انجینئرنگ. وی ڈنٹ وانٹ ٹو پٹ، ہم ٹیکنالوجی کی لیئر جو ہے فزیکل کیوس پہ ڈال کے اس کو ایک ڈیجیٹل کیوس میں نہیں کنورٹ کرنا چاہتے تھے. تو ویکینڈز لگی ہیں، راتیں لگی ہیں. تو پی ایم کی جو اپنی ٹیم ہے اس نے بہت اس میں میجر کردار ادا کیا ہے، اور اس کے نتیجے میں نیچے نو بڈی ہیز این آپشن اینی مور. پہلے بھی یہی تھا کہ پرائم منسٹر نے جب کہہ دیا کہ میں فزیکل فائل ریسیو نہیں کروں گا، اور جو کہ اب انہوں نے ہدایت دی ہے نو مور بریفنگز آن پیپرز، تو اس کے بعد جب میں فزیکل فائل بھیج ہی نہیں سکتی، میرے پاس آپشن ہی نہیں ہے کہ مجھے تو ڈیجیٹل اس کی فائل بنانی ہے. سو دیٹ ریئلی ہیلپ دا لیڈرشپ فرام دا ٹاپ. اس کا یہ نتیجہ نکلا ہے کہ یہ سب کچھ پاسبل ہوا ہے. اور اب پی ایم نے کہا میں ریسیو ہی نہیں کروں گا، میں اپروولز ہی نہیں کروں گا. شروع میں رکے ہیں لوگوں کے اپروولز، اور جب اپروولز رکنا شروع ہوئے اور فائلز رکنا شروع ہوئی تو مطلب جب کوئی چوائس نہیں تھی تو یو ہیڈ ٹو ڈو اٹ. دیٹس گریٹ. ایسے ہی کرنا پڑتا ہے ایونچولی. اچھا شہزاد جی، ہمیں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے یہاں پر، اور اس کے بعد میں تھوڑا سا آپ سے بات کرنا چاہوں گا یہ جو انوویٹ اسپارک اور انوویٹ کا جو پروجیکٹ لانچ کیا گیا ہے. آفٹر دس بریک.